بسم اللہ الرحمن الرحیم القرآن حیاتی. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج سورۃ المائدہ آیت نمبر 32 to 34 دیکھتے ہیں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من اجل ذلک كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. اسی وقت سے ہم نے لکھا بنی اسرائیل پر بھی کہ جو کوئی قتل کرے کسی جان کا بغیر کسی جان کے یا فساد مچائے زمین میں تو گویا اس نے قتل کیا تمام انسانوں کا، اور جس نے جان بچائی کسی کی تو گویا اس نے جان بچائی تمام انسانوں کی. اور بے شک آئے تھے ان کے پاس ہمارے رسول واضح بیانات لے کر، پھر بھی بے شک اکثر لوگ انسانوں میں سے اس کے باوجود زمین میں زیادتیاں کرتے رہتے ہیں. آیت نمبر 33. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. در حقیقت سزا ان لوگوں کی جو لڑتے ہیں یا ٹکر لیتے رہتے ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے، اور وہ کوشش کرتے ہیں زمین میں فساد مچانے کی. کیا ہے ان کی سزا؟ یہ کہ وہ قتل کیے جائیں یا انہیں سولی دی جائے یا کاٹ دیے جائیں ان کے ہاتھ اور ان کے پیر مخالف جانب سے، یا انہیں دربدر کر دیا جائے زمین سے. یہ ان کے لیے رسوائی ہے دنیا کی زندگی میں، اور ان کے لیے آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے. آیت نمبر 34. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اس عذاب سے وہی لوگ بچ سکتے ہیں جو وہ توبہ کر لے اس سے پہلے کہ قابو پاؤ ان پر، مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اس سے پہلے کہ تم ان پر قابو پا لو، پھر جان لو کہ اللہ بہت مغفرت کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. بے شک
अजली ज़ालिका, यानी उसी वक्त से या उसी वजह से, कतबना अला बनी इसराइल, हमने बनी इसराइल पर जो है वो लिख दिया था। देखिए बनी इसराइल पर लिख दिया था मतलब क्या है, उनकी किताबों में भी ये बात लिखी हुई थी, क्या, अन्नहु मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्स, कि वो जो कोई भी शख्स वो कत्ल करेगा, किसी भी बेगुनाह जान का वो कत्ल करता है, बगैर नफ्स यानी बगैर उसके किसी गुनाह के, और फसादिन फिल अर्द, या वो बिला वजह जमीन पर फसाद मचाए, तो कैसा है वो, फिर जैसे कि वो गोया के वो फैल किया तमाम इंसानियत का। अल्लाह अकबर। यानी ये देखिए कि कोई ये ना सोचे कि बनी इसराइल को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल व गारत का बहुत ज्यादा जो है वो उन्हें परमिशन मिली थी, क्योंकि देखिए बनी इसराइल में कत्ल व गारत बहुत आम था। इंसानों को जो है वो गाजर मूली की तरह काटा जाता था। जैसे कि आज भी हम न्यूज वगैरह देखते हैं, ये जो यहूदी क्या कर रहे हैं, जो मुसलमान कंट्री से किस कदर उनको परेशान करते हैं, वो कत्ल व गारत मचाते हैं, इतना फसाद मचाते हैं। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनकी किताब में भी ये वार्निंग उनको दी थी, ये बात उनकी किताब में लिख दी थी कि अगर किसी इंसान ने बिला वजह किसी का कत्ल किया तो गोया कि उसने सारी इंसानियत का कत्ल कर दिया। किस बेस पे, इस बेस पे कि ये देखिए कि दुनिया का सबसे पहला कत्ल काबिल ने किया था। ता कयामत जितने भी अब जो है वो कत्ल होंगे उसका सबका गुनाह तो इसको मिल ही रहा है। क्यों? क्योंकि इसने उस बुराई की शुरुआत की थी। इंसान किसी काम की शुरुआत करे तो बहुत ज्यादा उसको केयरफुल रहने की जरूरत है कि मैं जो ये काम शुरू कर रहा हूं इसका इफेक्ट कहाँ तक जाने वाला है, क्या इसका एंड होगा। फिर इस पर देखिए कि मुझे फॉर एग्जाम्पल कोई अगर शराब बेचने वाला है, वो कहे भाई क्या बुराई है इसमें, शराब तो मैं पी थोड़ी रहा हूँ। तो एक बात बताएं आप, शराब की उसकी दुकान है, खरीदने वाला लेकर जाएगा, या कोई मैं तो सिर्फ लोडिंग बोर्डिंग का काम है, मैं थोड़ी किसी को पीने दे रहा हूँ। देखिए जो बोर्ड लोडिंग करता है, जो उसको कैरिंग करता है, जो जहाँ पहुंचा, सोचिए कि उस शराब को कोई इंसान ले जाकर, तो आप ये सोचिए क्या क्या काम नहीं। तो जिस तरीके से उसके सिर्फ बनाने वाले पे बवाल नहीं आता है कि जो शराब बना रहा है सारा बवाल उसके ऊपर आ रहा है, नहीं, उसके अंदर जितने लोग इन्वॉल्व होते हैं सब पर वो गुनाह आता है। उसी तरीके से आप ये जो है काबिल ने जो कत्ल किया था, जिस काम की उसने शुरुआत की थी, क़यामत जितने होंगे सब पर वो तो मिलना ही मिलेगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि जिसने, और देखिए हाबिल बेगुनाह था, उसका कोई जुर्म नहीं था, उसको कोई गुनाह नहीं था कि उसको कत्ल कर दिया जा रहा। बहुत देखिए एक इंसान की जान अल्लाह की नजर में बहुत कीमती होती है, अगर वो बंदे मोमिन तो और ज्यादा। इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे, नहीं आई थिंक तो कि पीछे हम पढ़ चुके सूरह अल-बकरा में कि कोई अगर जानबूझकर किसी का कत्ल करे तो उसको क्या सजा है। सूरह हम निसा में पढ़ चुके हैं इस तरीके की, सुभान अल्लाह वही बता रहे हैं। और जो कोई वो बचा ले उसको, यानी किसी जान को अगर किसी ने बचा लिया, फिर गोया के उसने क्या थी, उसने बचा लिया या उसने जिंदगी दी सारी इंसानियत को। इस आयत पे तो मैं कहूंगी कि ये डॉक्टर्स जो होते हैं उनके लिए बहुत बड़ी ऑनरशिप है कि अगर वो अपनी ड्यूटी ईमानदारी से करें, या अल्लाह सुब्हान ताला ने उन्हें जो टैलेंट दिया है उसको लोगों को जो है वो बीमारी से बचाने की वो कोशिश करें, तो ये देखिए कि अल्लाह सुब्हान ताला की इस आयत पर वो बहुत फिट हो जाएंगे। ये उनको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है दुनिया में। अल्लाह सुब्हान ताला बता रहे हैं कि जो इंसान किसी इंसान की जिंदगी बचा लेता है तो गोया कि उसने सारी इंसानियत को बचा लिया। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है। अब उसी तरीके से देखिए आगे जो है अल्लाह ताला बता रहे हैं, ठीक है। देखिए एक एग्जाम्पल दूं कि किस तरीके से जो है वो एक इंसान ने जो है वो अगर किसी एक जान को बचा लिया तो सारी इंसानियत को बचा लिया। फॉर एग्जाम्पल देखिए कि अगर समझिए कि अगर आपने समझिए एक माला बनाई मोती की, ओके, और उसमें अगर आपने जो है ये नहीं किया, नॉट नहीं लगाए और आपने उसको ऐसे ही छोड़ दिया तो क्या होगा, सारी मोतियां उस डोरी में से या उस धागे में से, उस रस्सी में से निकल जाएगी। यस,
निकल जाएगी, बिखर जाएगी। तरह तरह बोल रहे हैं कि जिस तरीके से तो वेस्ट, उसी तरीके से जिसने अगर किसी एक को कत्ल किया तो वो सारी इंसानियत को कत्ल किया, और किसी एक ने समझो नोट बांध के किसी ने बचा लिया तो सारी इंसानियत को उसने जो है वो बचा लिया। अच्छा, फिर उसके बाद आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बता रहे हैं आयत के अगले हिस्से में, वलक़द जाअतहुम रुसुलुना बिलबय्यिनात, और दर हकीकत आए उनके पास हमारे बहुत सारे रसूल वाज़े निशानियों के साथ, यानी सब हक लेकर आए थे, वाज़े वाज़े निशानियां, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको जो भी मुअ्जिज़ात अता किए थे वो सब। फिर सुम्मा इन्ना कसीरम मिनहुम बाद ज़ालिका फिल अर्दि मुसरिफून, फिर क्या हुआ, फिर बेशक बहुत से उनमें से ऐसे थे, बहुत से उनमें से उसके बाद, यानी कि ये रसूल आने के बाद, वाज़े निशानी आने के बाद भी इन्होंने जो है वो जमीन में बहुत ज्यादा इसराफ किया। जमीन में इन्होंने क्या किया, इसराफ किया, बहुत ज्यादा जो है वो जमीन में फसाद मचाने लगे। यस, डेफिनेटली। और इसी तरीके से, और ये फसाद मचाने लगे जिस तरीके से कि हाबिल का कत्ल काबिल ने किया, उसके बाद इंसानों को आगे जो है वो कत्ल करना आसान लगने लगा, कोई मुश्किल नहीं लगी। अच्छा, ये भी किसी तरीके का जुर्म है, कोई नाउज़ुबिल्लाह, इस तरीके की बातें, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको मोती और रस्सी का जो ये दिया कि एक मोती गिरती रहते चली जाती है, तो वही एक तो दूसरी बुराइयां, दूसरे गुनाह करना उसके लिए आसान हो। इस तरीके से एक मोती गिरे तो सारे मोती जो है उसमें से देख सकते हो प्रैक्टिकली सारी मोतियां उस धागे में से गिर जाएंगी, फिर आप उसको जो है वो समेट तो लेंगे लेकिन थोड़ा मुश्किल से। अच्छा, अब आगे देखिए कि आगे क्या बताया जा रहा है। इतनी बातें बताने के बाद फसादा, दर हकीकत जजा या सजा उन लोगों की वो जो लड़ते हैं अल्लाह और उसके रसूल से। अब आप बोलोगे ये क्या बात हो गई, यहाँ अल्लाह उसके रसूल की बात, क्या लड़ाई की क्या बात हो गई। किस तरीके से इंसान अल्लाह और उसके रसूल से लड़ता है, बहुत आसान तरीका है, नाफरमानी करके। जब बंदा जो है वो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करता है, गोया तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला से और रसूल से लड़ रहा है। देखिए, हम किसी के अगेंस्ट में लड़ते हैं ना, लड़ाई क्यों होती है, अगेंस्ट, मुखालिफत में। तो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत में, नाफरमानी में जो लोग लड़ते हैं। और नंबर 2, वयसअऊन फिल अर्दि फसाद, नंबर 2, और वो इस तरीके से जमीन में फसाद मचाने की कोशिश करते हैं, यानी उनका सारा जो एफर्ट्स होता है, ये देखो यसअऊ, उनकी जो साई होती है, उनकी जो भाग दौड़ होती है, वो सब जमीन में फसाद मचाने के लिए होती है। सोचिए अपने आप को, अल्लाह ना करे अल्लाह इस कैटेगरी में मुझे और आपको शामिल करे, ठीक है, कि नाउज़ुबिल्लाह हम अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करने वाले बने, या तो जमीन में फसाद मचाने वाले बने, अल्लाह ना करे। अपने एफर्ट्स देखिए, हम जो काम करते हैं उस पर हमें तवज्जो देनी चाहिए। मेरी भाग दौड़ किस लिए है, अच्छे काम के लिए है या बुरे काम के लिए है, बहुत ज्यादा आपको अपनी फिक्र होनी चाहिए। कुरान से जो मैंने एक बहुत बेसिक चीज ली है वो है अपने आप की फिक्र। यस, डेफिनेटली इंसान को अपनी फिक्र लग जाती है, मैं क्या कर रही हूँ, क्या नहीं कर रही हूँ, मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ऑल थिंग। एंड नंबर 3, और ये भी सजा है उन लोगों की कि वो क्या करे, देखो युक़तलू, कि कत्ल कर दिया जाए उनको, या सूली चढ़ा दिया जाए उनको, या फिर काट दिए जाए उनके हाथ और उनके पैर अपोजिट डायरेक्शन से, या फिर उनको युनफ़ऊ फिल अर्दी, या फिर उनको क्या किया जाए, तरी पार किया जाए, जमीन से निकाल दिया जाए, जिला वतन कर दिया जाए। यहाँ से युक़तलू जो लिखा है ना, यहाँ से आप जो एक चीज समझ सकते हैं कि ये डकैती की सजा है। ये किसकी सजा है, डकैती की, ठीक है। कि अगर, क्योंकि देखिए चोरी से ज्यादा सख्त काम जो है वो डकैती होता है। चोरी में तो इंसान क्या करता है, माल चुराता है, डकैती में तो जान भी चली जाती है, जान भी, लोग उससे भी हाथ धो बैठते हैं, माल से भी हाथ धो बैठते हैं, और बहुत सारी चीजों का नुकसान हो जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा हमला होता है ये। अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं ऐसे लोग जो
اللہ رسول سے لڑتے ہیں، زمین میں فساد مچاتے ہیں یا وہ ڈکیتی کرتے ہیں، ذالک لہم خزیون، حضرت بول رہے ہیں یہ سزا ان کو اس لیے دی جائے گی، ان کے لیے یہ رسوائی ہے دنیا میں اور ان کے لیے آخرت میں بڑا عذاب ہے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ سے دعا کریے۔ حضرت بول رہے ہیں یہ تو دنیا میں ان کی رسوائی، ڈکیتی چوری کرتے ہیں، آخرت میں بہت بڑا عذاب ان کو ملے گا۔ اور پھر وہی میں کہوں گی کہ بہت خوبصورت انداز اللہ کے کلام کا آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلُ، اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلُ۔ اچھا، یہ بڑے عذاب سے، یہ دنیا کی جو رسوائی ہے، یہ اس سے کون لوگ بچ سکتے ہیں سوائے وہ لوگ جو توبہ کر لے اس سے پہلے کہ تقدیرو علیہم، کہ ان پر جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قدرت پالیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی پکڑ کر لیں۔ کیا پتہ چلا؟ دیکھیں ہر چیز میں توبہ کی گنجائش اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رکھی ہے۔ یہ اتنا خوبصورت دین اسلام، توبہ کی اس قدر گنجائش، یہ ایسی آیتیں بہت خوبصورت لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنا زیادہ ہمارے لیے راستہ کھلا رکھا ہے۔ حضرت بول رہے ہیں کہ جو لوگ توبہ کر لیں گے اس سے پہلے کہ ان کی پکڑ کر لی جائے، فَعَلَمُوا، پھر وہ سب جان لے کہ بے شک اللہ بہت بخشتا اور رحم کرتا ہے نا اسلام، دین اسلام کی خوبصورتی۔ جرم کے اکارڈنگ سزا سنایا جاتا ہے، جیسا جرم ہوگا اس کے حساب سے اس کو سزا دی جائے گی۔ سبحان اللہ، یہ بہت خوبصورت کلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خوبصورت انداز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کرے۔ اللہ کے حکم سے ہمارا جو ہے وہ 34 آیت نمبر 34 ہو گئی۔ انشاءاللہ آگے بھی کچھ ایسی سزائیں دیکھیں گے، پھر اس پر ہم بات کریں گے۔ ان لوگوں کے لیے اس میں جواب ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی دین اسلام بہت جو ہے وہ ٹف ہے، دین اسلام میں اتنی سختیاں ہیں، کیسے کیسے سزائیں ہیں۔ تو دین اسلام بہت انصاف اور عدل کا دین ہے۔ وہ دین اسلام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ جرم کے اکارڈنگ جو ہے وہ سزا سنائی ہے۔ کوئی اس میں اگر ہم اس کی حقیقت کو، اس کی حکمت کو اگر دیکھیں کہ اگر جس ملک میں یہ رول، یہ لاز اپلائی کر دیے جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کرائم بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ یس ڈیفینیٹلی۔ تو الحمدللہ اللہ کے حکم سے ہمارا جو ہے آیت نمبر 34 تک ہو گیا، الحمدللہ۔ ابا میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ ابا میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں۔ اے ابا مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما دے، آمین۔ اے ابا میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اے ابا مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا۔ اے ابا میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے، آمین یا ربی۔ اے اللہ جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے اس میں مجھے قناعت اور برکت عطا فرما اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اے اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ اے اللہ ان دعاؤں کے ساتھ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے، انشاءاللہ آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔